अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ दोस्तों, आप सभी का हमारे इस मकबूल व मारूफ इस्लामी दर्स चैनल पर प्रोग्राम शरई मसाइल में खैर मक़दम है और हमें उम्मीद है कि आप सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको हमेशा खुश रखे। माशाअल्लाह बड़ी दिलचस्पी के साथ आप हजरात इसको देखते हैं और बराबर सवालात का सिलसिला जारी है। हम भी यही चाहते हैं कि आपकी दिलचस्पी बढ़े। आज के इस प्रोग्राम का सबसे पहला सवाल जनाब मोहम्मद अजमल खां साहब बिसौली बदायूं से करते हैं। आप पूछते हैं कि हमारे मजहब इस्लाम में तबलीग का जो सिलसिला है या तरीका है दीन फैलाने का, वो बेहतर है या आजकल जिस तरह से तकरीर के प्रोग्राम होते हैं वो ज़्यादा बेहतर है? इन दोनों में से हमारे उलमा हजरात को या हमें अपनी इस्लाम के फ़रोग़ के लिए कौन सा तरीक़ा अपनाना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए अजमल साहिब, आपका जो सवाल है कि तकरीर या तबलीग, इस सिलसिले में सबसे पहले एक बड़ी कड़वी हकीकत आप तक पहुंचा दूं। ये हमारे लिए बड़े अफसोस की बात है, दुख का मकाम है कि तकरीर तो खुद तबलीग का एक तरीका हुआ करती थी जी। यानी हमारे बुजुर्गों ने तकरीर का जो निज़ाम कायम किया था वो इसीलिए किया था कि उलमाए किराम गांव-गांव, शहर-शहर पहुंचकर भोली और भूली हुई कौम को शरीयत के अहकाम बताएं, उन्हें इस्लाम की तरफ दावत दें, उन्हें बुलाएं। जो लोग इस्लाम से नावाकिफ हैं, सिर्फ कलिमा पढ़े हुए हैं, उन्हें यही नहीं मालूम कि इस्लाम किस चीज़ का नाम है, उन तक इस्लाम कैसे पहुंचाया जाए। तकरीर उसका एक बेहतरीन जरिया थी, लेकिन ज़माने की नरंगी कहिए या लोगों के बदलते हालात और बदलते ख्यालात कहिए कि आप आज ये सवाल कर रहे हैं कि तकरीर या तबलीग, जबकि तकरीर तो खुद तबलीग का एक तरीका थी जी। लेकिन हमारी इन नई नस्लों ने तकरीर को जो समझा वो तबलीग से बिल्कुल हटकर समझा। उनके यहाँ उन्होंने जिस तकरीर का तसव्वुर कायम किया है अपने जहन में, उसमें तबलीग नाम की कोई चीज़ नहीं है, बल्कि वो उन तकरीरों का तसव्वुर करते हैं जो अपने सामने ज़ाहिरी आंखों से देखते हैं कि हजरत आए, स्टेज पर पहुंचे, तकरीर की और वहीं से लिफाफा लेकर रुखसत हो गए। तो उन्होंने जो तसव्वुर कायम किया है वो तबलीग से हटकर है तकरीर का तसव्वुर। बहरहाल तबलीग दीन मतीन की नशर व इशाअत का एक बेहतरीन तरीका है और दीन का एक अहम जुज़ है। इसमें कोई शक नहीं कि तकरीर अपनी राह से हट चुकी है। खुद तकरीर करने वाले भी अक्सर व बेशतर ऐसे हैं कि उनके ज़हन गुमान में भी ये चीज़ नहीं है कि हम तबलीग करने जा रहे हैं। हम अपनी भोली और भूली हुई कौम को बताने के लिए, जगाने के लिए, रास्ता दिखाने के लिए, शरई अहकाम बताने के लिए, इस्लाम की तरफ दावत देने के लिए और शरीयत से मानूस करने के लिए लोगों तक पहुंच रहे हैं। खुद तकरीर करने वालों के जहन में भी ये तसव्वुर नहीं होता और जो तकरीर सुनने आते हैं उनके जहन गुमान में भी ये तसव्वुर कहीं से कहीं तक नहीं होता। नतीजा वो है जो आप सामने देख रहे हैं कि तकरीर का प्रोग्राम रात भर चलता है, लेकिन न किसी एक नमाजी की तादाद पर फर्क पड़ता है और न ही किसी के आमाल में कोई फर्क आता है। जो जहां था वहीं होता वहीं रहता है और वैसे ही खाली हाथ वापस चला जाता है जैसे खाली हाथ जलसे में शरीक हुआ था। खुलासा यह है कि तकरीर का रुख बदल गया, अब वो तबलीग नहीं रही, इसमें कोई शक नहीं, ये एक कड़वी हकीकत है लेकिन सच है।
हाँ, उलमाए अहले सुन्नत को, अवाम अहले सुन्नत को तबलीग पर तवज्जो देनी चाहिए, इसलिए कि तबलीग दीन के लिए बहुत ज़रूरी है। आज खुद हमारी कौम के दरमियान जो ये नौजवान नस्लें बढ़ रही हैं, बड़ी हो रही हैं, जवान हो रही हैं, ये खुद इस्लाम के ताल्लुक़ से अंधेरे में हैं, इस्लाम के ताल्लुक़ से लाइल्मी और बेशऊरी में हैं, इन्हें मालूम ही नहीं है कि इस्लाम के अहकाम क्या क्या हैं। जब हम अपनी कौम को ही आज तक नहीं बता सके और अपनी कौम के अफराद तक ही इस्लाम की सही तस्वीर नहीं पहुंचा सके, तो गैरों तक पहुंचाने और गैरों को इस्लाम की दावत देने की बात ही खत्म हो जाती। हमारी कौम के अफराद खुद जहालत में हैं, ऐसे ऐसे अफराद हैं जिन्होंने इस्लाम का माना सिर्फ कलिमा पढ़ना समझा है, और हद तो ये है कि वो लोग जो अपने आप को पढ़ा लिखा समझते हैं वो भी सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर इस्लाम के अहकाम को समझ लेते हैं, मगर उन पर अमल करने की न वो खुद कोशिश करते हैं और ना कोशिश करना चाहते हैं। तो तबलीग भी, बल्कि तबलीग ज़रूरी है, तकरीर ज़रूरी नहीं। ये तकरीर जो मौजूदा दौर की तकरीर है, जो तबलीग से हट कर है, जिसमें सिर्फ चुटकुले, लतीफ़े, कहकहे हैं, ये इसकी कोई ज़रूरत और अहमियत नहीं है। हमारे इस दौर में जो चैलेंजों का दौर है, तबलीग की ज़रूरत है। हमें तबलीग पर तवज्जो देनी चाहिए और हमारे उलमा को भी उसी पर तवज्जो देनी चाहिए कि हम तबलीग कैसे करेंगे। जी, बहुत खूब, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। और यही दूसरा सवाल भी जनाब अजमल खां साहब ने ये किया है कि कुछ जगहों पर फजर की नमाज के बाद या जुमे की नमाज के बाद मस्जिदों से सलातो सलाम लोग पढ़ा करते हैं, और वहीं कभी कभी तो मस्जिद में कुछ लोग नमाज पढ़ते होते हैं, कभी कभी मस्जिद के चारों तरफ घरों में लोग नमाज पढ़ते होते हैं, तो उनकी नमाजों में खलल वाक़ई हो जाता है। तो वो पूछना चाहते हैं कि इस वक्त या ऐसे वक्त में सलातो सलाम किस तरह पढ़ना चाहिए या नहीं पढ़ना चाहिए। यहाँ दो बातें, एक तो ये कि सलातो सलाम लाउड स्पीकर से हो रहा है और एक ये कि बगैर लाउड स्पीकर के हो रहा है। लाउड स्पीकर पर पढ़े जाने की सूरत में वो लोग जो मस्जिद में मौजूद हैं उनकी नमाजों में भी खलल पड़ता है, और वो लोग जो अपने घरों में नमाजें अदा कर रहे हैं या मस्जिद से बाहर हैं, किसी जिक्र में मसरूफ़ हैं, उनकी जिक्र फिक्र में खलल वाक़ई हो रहा है। एक सूरत तो ये है, और दूसरी ये कि बगैर लाउड स्पीकर के सलातो सलाम पढ़ा जा रहा है, तो वो लोग जो मस्जिद में बाद में आए, जिनकी जमात निकल गई, सुन्नतें पढ़ रहे थे, या वुजू देर से करके फारिग हुए, उनकी जमात निकल चुकी है, अब जमात के बाद आए हैं तो अपनी नमाज पढ़ रहे हैं, उन लोगों की नमाजों में खलल वाक़ई हो रहा है। मस्जिद में जो सलाम हो रहा है या मस्जिद में जो काम उस वक्त ज़ोर से किया जा रहा है। देखिए, अगर लाउड स्पीकर से सलाम पढ़ रहे हैं तो वो लोग जो मस्जिद से बाहर हैं, चूंकि हमें मालूम नहीं है कि कौन कौन किस किस घर में नमाज पढ़ रहा है, इसलिए हम उनकी वजह से इन पर पाबंदी नहीं लगा सकते जो मस्जिद में किया जा रहा है। अलबत्ता जहां तक ये पूछना चाह रहे हैं, जहां तक मैं समझ रहा हूं कि नमाज के बाद चूंकि आमतौर से लोग सुन्नतों में या जिनकी नमाज जमात छूट जाती है, फौत हो जाती है, वो अपनी नमाज पढ़ने में मशगूल होते हैं, उस वक्त मस्जिद में खड़े होकर लोग सलाम पढ़ना शुरू कर देते हैं। ये यकीनन गैर मुनासिब है। लोगों को चाहिए कि अगर सलाम पढ़ना ही है तो आहिस्ता आवाज में पढ़ें, इतनी आहिस्ता आवाज में कि लोगों को खलल न पड़े। नमाज बहरहाल नमाज है, उसकी अहमियत का ख्याल रखना चाहिए, उसका एहतराम करना चाहिए। एक नमाजी जब नमाज में मशगूल है तो हम उसके पास कोई भी जिक्र इतनी जोर से न करें, वो सलाम हो, नात हो, मनकबत हो, कुछ भी इतनी जोर से न करें कि उसकी नमाज में किसी तरह का खलल वाक़ई हो। आपको अगर पढ़ना ही है तो आप आहिस्ता आहिस्ता अपने तौर पर पढ़ सकते हैं, जिससे दूसरों की नमाजों में और दूसरों के आमाल अशगाल में किसी तरह का खलल वाक़ई ना हो। बहुत खूब, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जनाब अजमल खां साहिब, आपने अपने सवाल का जवाब सुन लिया होगा। हमें उम्मीद है कि आप मुतमईन होंगे। और एक सूरत ये पैदा होती है कि अगर मस्जिद में कोई नमाजी नमाज नहीं पढ़ रहा है, उस वक्त अगर कोई सलातो सलाम पढ़ना चाहता है
तो वो तो उस वक्त पढ़ सकता है, बेतकल्लुफ पढ़ सकता है, बेतकल्लुफ पढ़ सकता है। अगर कोई नमाजी मस्जिद में नहीं है, मस्जिद खाली हो चुकी है, ये भी एक सूरत हो सकती है, फजर की नमाज के बाद या जुमे की नमाज के बाद कुछ देर का इंतजार कर लिया जाए कि जब तमाम नमाजी नमाज से फारिग हो जाएं तब सलाम पढ़ा जाए, पढ़ लिया जाए। बहुत खूब, बहुत खूब। और अगला सवाल हमारे बड़े अजीज और चैनल से हमेशा राब्ता रखने वाले, देखने वाले, सवालात भेजने वाले जनाब वाहिद अली रिजवी शमसी साहिब छत्तीसगढ़ से सवाल करते हैं। उनका सवाल एकदम खालिस इल्मी सवाल है। जनाब वाहिद अली शमसी साहिब पूछते हैं कि गुस्ताख की तारीफ क्या है? गुस्ताखी और बेअदबी ये मिलते जुलते अल्फाज हैं। गालिबन इसकी तारीफ पूछने की इसलिए ज़रूरत पड़ी है शमसी साहिब को कि गुस्ताख सहाबा या गुस्ताख अहले बैत या गुस्ताख मुर्शिद या गुस्ताख रसूल पर जो अहकाम जारी किए जाते हैं वो गुस्ताख का क्या मतलब है, या किसी को भी कह दिया जाए। वैसे भी आजकल हमारे यहाँ ये बहुत आम होता जा रहा है, किसी ने अगर कोई बात कही तो फौरन कह दिया जाता है गुस्ताख है, गुस्ताखी की है। तो गुस्ताख किसे कहते हैं? गालिबन ये मंशा हुआ है सवाल का कि गुस्ताख आखिर है किस चीज़ का नाम, इसकी तारीफ क्या होगी। तो गुस्ताखी और बेअदबी ये दो मिलती जुलती चीज़ें हैं, लेकिन गुस्ताखी और बेअदबी में फ़र्क है। गुस्ताखी का मतलब होता है कि किसी मोहतरम, किसी मोहतशम शख्सियत से बेबाकी के साथ इस अंदाज में कलाम करना या इस तरह मुखातब करना जिससे आपकी नीयत ये जाहिर हो जाए कि आप उसे जलील करना चाहते हैं या आप उसे हल्के में ले रहे हैं, जिसको तखफीफ भी कहा जाता है। यानी आप उसे हल्के में ले रहे हैं या आप उसकी तौहीन कर रहे हैं। अब गुस्ताखी को हम शमसी साहब सिर्फ अल्फाज से तय नहीं कर सकते। मसलन आप ये कहें कि किसी को तू कहना ये गुस्ताखी है, ये सिर्फ तू कहने से हम किसी को गुस्ताख नहीं कहेंगे, या किसी के लिए गायब के वाहिद के सेगे इस्तेमाल कर लिए जाएं, जैसे फलां कर रहा है, फलां आ रहा है, फलां जा रहा है, तो इससे भी गुस्ताखी तय नहीं होगी, बल्कि इससे तो बेअदबी भी तय नहीं होगी। इसलिए जब तक सियाक़ो सबाक़ नहीं देखा जाएगा ये नहीं बताया जा सकता कि ये गुस्ताखी है या नहीं है। ये बात भी सच है कि आजकल छोटी छोटी बात पर लोग गुस्ताख कह दिया करते हैं, ये फलां बुजुर्ग का गुस्ताख हो गया, ये अपने पीर का गुस्ताख हो गया। गुस्ताख जो लफ्ज है उर्दू उर्फ में जो हम इससे समझते हैं वो बेअदबी, बेबाकी, ढिठाई और जसारत से ऊपर उठकर है। इसलिए कि बेअदबी कभी कभी तो ऐसा होता है कि हम बेअदबी का इतलाक वहां भी कर देते हैं जहां बेअदबी करने वाले का कोई कस्दो इरादा नहीं होता। ये कहते हैं बेअदबी हो गई, यानी उसका कस्दो इरादा नहीं था। और गुस्ताखी कभी भी बेइरादा नहीं होती है। इसका मतलब ये हुआ, गुस्ताखी का कलिमा या गुस्ताखी का लफ्ज इस्तेमाल करने से पहले हमें बहुत सोचना चाहिए, इसलिए कि गुस्ताखी कहकर हम गोया के ये बता रहे हैं कि सामने वाले की या जिसने ये गुस्ताखी की उसकी नीयत में तौहीन करना या तजलील करना या कम अहमियत देना, तखफीफ करना उसकी नीयत में शामिल है। जाहिर है कि नीयत जब दूसरे की है तो उस नीयत को हम जाने, ये खुद अपने आप में एक मुश्किल चीज है। वो बगैर सियाक़ो सबाक़ और बगैर क़राइन के देखे हुए हम ये तय नहीं कर सकते कि इसने गुस्ताखी की है। हाँ, इस तरह के मौके पर यह कहा जा सकता है कि अदब के खिलाफ है, बेअदबी वाले कलिमात हैं, बेअदबी वाले जुमले हैं, लेकिन किसी को गुस्ताख कहने के लिए इतनी आसानी और इतनी उजलत से काम नहीं लेना चाहिए। खुलासा यह हुआ कि गुस्ताखी में हम जिसको गुस्ताख कह रहे हैं या गुस्ताखी की तारीफ जो आप पूछ रहे हैं, गुस्ताखी का मतलब उर्दू उर्फ के एतबार से यह होता है
کہ کسی محتشم کی تذلیل و تحقیر یا تخفیف کی نیت سے اس کے لیے کلمات قصدن استعمال کرنا، یہ ہوتی ہے گستاخی۔ بے ادبی اس سے کچھ کم ہوتی ہے، یعنی بے ادبی کے ساتھ ساتھ گستاخی میں بے باکی بھی ہے اور قصد اہانت بھی ہے۔ جب یہ تمام چیزیں ملتی ہیں تب گستاخ ہوتا ہے، تب ہم اس کو کہیں گے یہ فلاں کا گستاخ ہو گیا۔ یہ نہیں کہ کسی استاذ کی بارگاہ میں اس نے سوال کر دیا تو وہ گستاخ ہو گیا، کسی مرشد کی بارگاہ میں اس نے کچھ پوچھ لیا تو وہ گستاخ ہو گیا، ایسا نہیں۔ یا کسی مرشد نے کوئی حکم دیا اور اس نے اس پر یہ کہہ دیا کہ نہیں حضرت میں نے تو فلاں کتاب میں ایسا پڑھا ہے تو وہ گستاخ ہو گیا، یہ گستاخی کا مفہوم ہرگز نہیں ہے۔ اور وہ گستاخی جو شرعی احکام میں گستاخ کا کلمہ استعمال کیا جاتا ہے وہ ساب سے آتا ہے یا شاتم رسول سے آتا ہے، وہ تو اس سے بھی بھاری کلمہ ہے جس کا ترجمہ گستاخ کر دیا جاتا ہے۔ لیکن ہمارے عرف میں، ہمارے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ چھوٹی چھوٹی بات پر کسی کو بھی گستاخ کہہ دیتے ہیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ گستاخی کا مطلب نہیں سمجھا۔ گستاخی کا جو اردو میں مفہوم ہوتا ہے وہ بے ادبی کے ساتھ ساتھ، بے باکی کے ساتھ ساتھ اس میں اہانت و تذلیل یا تخفیف کا قصد بھی ہے۔ جب تک یہ چیز نہیں ہوگی تب تک ہم گستاخی نہیں کہہ سکتے۔ اور ہم بتا چکے آپ کو کہ چونکہ ہمیں اس کا قصد سمجھنا ہے تو جب تک کوئی دلیل واضح قائم نہ ہو جائے اس وقت تک ہم کسی کی نیت پر کوئی حکم کیوں لگانے جائیں۔ ہم کسی کو کچھ سمجھانے کے لیے اس کو اس کے علاوہ دوسرے کلمات، اس کے علاوہ دیگر کلمات میں بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ کا یہ انداز نامناسب ہے، غیر مناسب ہے، آپ اس طرح کے کلمات مت استعمال کیجئے، بجائے اس کے کہ ہم اس سے یہ کہیں کہ یہ گستاخی ہے۔ تو گستاخی کہنے سے پہلے ہم سوچ لیں کہ یہ کلمہ صرف کسی کو تو کہہ دینے سے یا کسی کے لیے واحد کا صیغہ استعمال کرنے سے کوئی گستاخ نہیں ہو جاتا، یا کوئی حق بات کہنے سے کوئی گستاخ نہیں ہو جاتا۔ آج کل ہمارے معاشرے میں، ہمارے یہاں اس کلمے کا بہت غلط استعمال کیا جاتا ہے اور لفظ گستاخ کا سہارا لے کر اچھے خاصے آدمی پر کوئی بھی حکم لگا دیا جاتا ہے۔ تو اس چیز کو ذہن نشیں کر لیجئے کہ گستاخ میں اور بے ادب میں بہت بڑا فرق ہے۔ بہت خوب، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایک دوسرا سوال اور ہے جس سے ہماری معلومات میں اضافہ ہوگا۔ سوال ہے کہ اہل کتاب کی ذبیحہ کا کیا حکم ہے؟ اہل کتاب کے ذبیحہ کا کیا حکم ہے؟ اہل کتاب کا ذبیحہ حلال ہے۔ میں عوام کے لیے یہ بات بتا دوں کہ اہل کتاب کسے کہتے ہیں۔ جی جی۔ اہل کتاب وہ لوگ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر یقین رکھتے ہیں اور اس کی طرف سے بھیجے ہوئے کسی رسول کی تصدیق کرتے ہیں، اور اس رسول پر جو کتاب نازل ہوئی اس کتاب کا اقرار کرتے ہیں، اس کتاب پر ایمان رکھتے ہیں۔ ان لوگوں کو ہم اہل کتاب کہتے ہیں۔ جیسے یہود ہوئے، نصارہ ہوئے، ان لوگوں کا شمار اہل کتاب میں ہوتا ہے، اور اہل کتاب کا ذبیحہ حلال ہے۔ قرآن کریم میں صراحت کے ساتھ ہے وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حِلٌّ لَكُمْ وَطَعَامُكُمْ حِلٌّ لَهُمْ۔ البتہ اہل کتاب اگر یہ بات کنفرم ہو جائے کہ وہ ذبح کرتے وقت یا چھری چلاتے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام نہیں لیتے بلکہ کسی اور کے نام پر ذبح کرتے ہیں، یا وہ واقعتاً اہل کتاب ہیں ہی نہیں، اپنے آپ کو اہل کتاب ہونا ظاہر کر رہے ہیں، تب ان کا ذبیحہ حلال نہیں ہوگا۔ اور اگر وہ واقعتاً اہل کتاب ہیں اور انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر ہی جانور کو ذبح کیا ہے تو یقیناً ان کا ذبیحہ حلال ہوگا۔ یہاں ہم آپ کو بتا دیں کہ ذبح کرنے میں یہ دیکھا جائے گا کہ ذبح کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر، کسی نبی کی نبوت و رسالت پر یقین رکھتا ہے یا نہیں رکھتا ہے۔ اگر رکھتا ہے اور اس نے اللہ کے نام پر ذبح بھی کیا ہے تو یقیناً اس کا ذبیحہ حلال ہے۔ اب دونوں میں سے کوئی ایک بات بھی نہیں ہے، یعنی وہ اہل کتاب سے نہیں ہے، یقین نہیں رکھتا، یا ذبح اہل کتاب سے تو ہے لیکن اللہ کے نام پر ذبح نہیں کر رہا ہے، تو ان دونوں صورتوں میں اس کا ذبیحہ حلال نہیں ہوگا۔ واہ۔ اسی سوال کی معلومات اور زیادہ حاصل کرنے کے لیے انہوں نے یہ کہا ہے اور پوچھا ہے، کیا اہل کتاب کے ذبیحہ پر بد مذہبوں کے ذبیحہ کو قیاس کرنا صحیح ہے،
اور اگر کوئی قیاس کر کے صحیح بتائے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اچھا، یہ ہے اصل سوال۔ یہ ہے اہل کتاب کا ذبیحہ یقیناً جائز ہے، لیکن اہل کتاب اور مرتد میں بنیادی فرق ہے۔ مرتد یعنی جس کو انہوں نے بد مذہب لکھا ہے، مرتد یا بد مذہب جو پہلے دین میں داخل ہوا، دین لایا، دین قبول کیا، اسلام قبول کیا اور اس کے بعد پھر گیا، جی، وہ لوگ بد مذہب اور مرتد کہلاتے۔ پھرنے کے بعد وہ یعنی پہلے اہل اسلام سے تھے، اہل کتاب سے نہیں تھے، پہلے اہل اسلام سے تھے اور اس کے بعد پھر گئے، یعنی اسلام لانے کے بعد کافر ہوئے، مذہب اسلام قبول کرنے کے بعد انہوں نے مذہب اسلام سے اعراض کر لیا اور اس مذہب میں طرح طرح کے ہیلے بہانے بنا کر مذہب کو بدلنے کی کوششیں کی، وہ بد مذہب ہوئے۔ جی، تو مرتد کا قیاس اہل کتاب پر ہرگز صحیح نہیں ہوگا، اس لیے کہ مرتد کے احکام وہ ہوتے ہیں جو کافر کے ہوتے ہیں، بلکہ اس سے بھی آگے۔ اچھا، تو جس طرح کفار کے ذبیحے کو اہل کتاب کے ذبیحے پر قیاس نہیں کیا جا سکتا، ویسے ہی مرتد اور بد مذہب کے ذبیحے کو بھی اہل کتاب کے ذبیحے پر قیاس نہیں کیا جا سکتا۔ اہل کتاب کتابی کوئی بھی ہو، بہرحال کسی نہ کسی نبی کی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسولان اعظام مبعوث کیے ان میں سے کسی کی رسالت و نبوت پر یقین رکھتا ہے، اس کی تصدیق کرتا ہے، اور یہ صاحب جس کی تصدیق کر رہے تھے، جس کی رسالت پر یقین رکھتے تھے، جس پر ایمان لائے تھے، جس کے لائے ہوئے اسلام کو قبول کرنے کا دعویٰ کر رہے ہیں، یہ اسی پر یقین نہیں رکھتے بلکہ اس کی توہین یا اس کے لیے فضیلتیں جہاں سے ثابت ہو رہی ہیں ان فضیلتوں کو نہ ثابت کرنے میں یقین رکھتے ہیں، اور ان کی تخفیف جہاں تک ہو سکے اس بات پر یقین رکھتے ہیں۔ تو جب ان کا اس رسول کی عظمت و رسالت سے یقین ہی ختم ہو گیا، اب صرف وحدانیت ان کے لیے کافی نہیں ہوگی ان کے ذبیحے کے حلال کے لیے، اس لیے کہ اہل کتاب میں بھی یہ دونوں چیزیں ہیں، اگرچہ وہ ہمارے رسول کی رسالت پر یقین نہیں رکھتا، لیکن جو رسول اس کی طرف مبعوث کیا گیا، جس رسول کا وہ ماننے والا ہے، اس کی رسالت و نبوت پر تو یقین رکھتا ہے۔ ان کی طرف جو مبعوث کیے گئے، انہوں نے جن پر ایمان قبول کیا، جن کی تصدیق کی، یہ ان پر بھی یقین نہیں رکھتے، تو اب ان کا قیاس ان پر کیسے کیا جا سکتا ہے؟ یہ قیاس مال فارغ ہے جو ہرگز صحیح نہیں ہو سکتا۔ اور یہ معلوم کر رہے ہیں کہ اگر کوئی قیاس کر کے صحیح بتائے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اگر کوئی قیاس کر کے صحیح بتاتا ہے تو اسے سمجھائیں اور سمجھانے کی کوشش کریں کہ آپ کا یہ قیاس صحیح نہیں ہو سکتا، جیسا کہ ہم نے بتا دیا کہ فارق موجود ہے، اس کا رسول کی رسالت و عظمت سے یقین ہی اٹھ گیا، اسی لیے اس کو بد مذہب کہا گیا، اسی لیے اس کو دائرہ اسلام سے خارج کیا گیا، ورنہ کیوں خارج کیا جاتا؟ اس نے کہیں نہ کہیں کوئی ایسی بڑی گستاخی، کوئی ایسی حد کے حرمت والی بات کی رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں کہ اس کو دائرہ اسلام سے خارج سمجھا گیا اور مرتدین کی صف میں لا کھڑا کیا گیا۔ اب جب اس کا یقین ہی نہیں رہا اپنے رسول کی رسالت پر اور اپنے رسول کی عظمت پر، تو اس کا قیاس اس اہل کتاب پر یا اس کتابی پر کیسے ہو سکتا ہے جو اپنے رسول کو عظیم مانتا ہے، رسول مانتا ہے، نبی مانتا ہے، اس پر کیسے قیاس کیا جا سکتا ہے؟ ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ اسلام صرف عقل سے نہیں، قرآن و احادیث کی ہدایات موجود ہیں، اس کا ذبیحہ قرآن نے صراحت کے ساتھ جائز کیا ہے، اس لیے اس کا ذبیحہ جائز ہے۔ تو ایک تو یہ کہ قیاس کرنا ہی صحیح نہیں ہے فارغ ہوتے ہوئے، اور دوسرا یہ کہ مرتد کے ذبیحے یا کفار کے ذبیحے کو قرآن نے کہیں بھی جائز نہیں کہا، کسی حدیث میں جائز نہیں کہا گیا۔ اچھا، بہت خوب۔
آئیے ایک سوال اور جو ہماری معلومات میں اضافہ کرتا ہے اور بڑا دلچسپ ہے، سوال ہے کہ عالم عند الشرع کسے کہا جاتا ہے؟ شمسی صاحب، آپ کے سوالات وقت چاہتے ہیں، دلیل اور تفصیل چاہتے ہیں، جو ہم اس وقت تو نہیں دے سکتے. البتہ خیال ہے کہ اس طرح کا ایک پروگرام انشاءاللہ رکھیں گے جس میں اس طرح کے سوالات کے جوابات دیے جائیں. ابھی فی الحال اس عوامی پلیٹ فارم پر جو بات آپ تک پہنچائی جا سکتی ہے اس تعلق سے، وہ صرف اتنی ہے کہ علم ایک ہوتا ہے کسی چیز کو سرسری طور پر جان لینا، اس کو بھی علم کہہ دیا جاتا ہے، لیکن یہ علم کی حقیقت نہیں ہے. علم کا جو حقیقی مفہوم ہے وہ یہ ہے کسی چیز کی حقیقت تک پہنچنا اور کسی چیز کی حقیقت کو جاننا. اب آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ سرسری طور پر جاننا اور کسی چیز کی حقیقت جاننا، ان دونوں میں کیا فرق ہے. آپ غور کریں گے تو آپ کی خود سمجھ میں آ جائے گا کہ دونوں میں فرق ہے. ایک یہ کہ ہم سرسری طور پر جان لیں کیا چیز جائز ہے اور کیا چیز ناجائز ہے، اور ایک یہ کہ ہم اس کی حقیقت کو جانیں. دونوں میں بہت واضح فرق ہے. جی. اور علم ہی سے عالم بنا ہے. ہم فقہ اور شریعت کی کتابوں میں عالم اس کو کہتے ہیں جو احکام شریعہ کی حقیقت سے پوری طرح واقف ہو، ان کو سمجھتا ہو، عقائد پر، ضروریات دین پر پورا عبور رکھتا ہو اور اپنی ضرورت کے مسائل کتابوں سے نکال سکتا ہو. مسائل شریعہ، امور شریعہ سے پوری طرح واقف ہو، عقائد اور ضروریات دین کو اچھی طرح سمجھتا ہو اور اپنی ضرورت کے مسائل کتابوں سے نکال سکتا ہو، اس کو عالم کہا جائے گا شریعت کی اصطلاح میں. اور پھر ان علوم ان کے سینے میں جو جمع ہوں گے، علم کا جو خزانہ ان کے سینے میں ہوگا، اس کی پہچان اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتائی کہ ان کے دلوں میں اللہ کی خشیت ہوگی. تو آپ اس خشیت کو دیکھیے اور پھر یہ اندازہ لگائیے کہ کس کے پاس اتنا علم ہے اور کس کے پاس نہیں ہے. جو اس طرح کے عالم ہیں وہ عند الشرع عالم ہیں، اور ان کا وہی حکم ہے جو علماء کا حکم ہے. یاد رکھیں، ہم بہت واضح طور پر آپ کو بتا دیں کہ سند لینے سے نہ کوئی عالم ہو جاتا ہے، دستار لینے سے نہ کوئی عالم ہو جاتا ہے، اور نہ ہی ایسا ہے کہ بغیر دستار اور سند لیے ہوئے کوئی عالم نہیں ہو سکتا. ہو سکتا ہے بغیر سند لیے ہوئے بھی اچھا عالم ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سند لینے کے بعد بھی کوئی عالم نہ بن سکے، اس لیے کہ عالم ہونے کے لیے جو باتیں ہم نے آپ کو بتائیں وہ درکار ہوتی ہیں، سند درکار نہیں ہوتی. بلکہ جو باتیں آپ کو بتائی گئیں کہ امور شریعہ سے آگاہ ہو، عقائد و ضروریات دین سے پوری طرح واقف ہو اور اپنی ضرورت کے مسائل کتابوں سے نکال سکتا ہو. ایسا ہی ایک عجیب سا سوال آپ نے پوچھا ہے کہ سورج چکر لگا رہا ہے یا زمین؟ دیکھیے، سورج تو حرکت کر رہا ہے، یہ طے قرآن پاک میں ہے، والشمس تجری لمستقر لہا. تو سورج کا چکر لگانا یہ طے ہے، قرآن پاک میں ہے. زمین چکر لگا رہی ہے یا نہیں، اس کے تعلق سے خود سائنس دانوں میں کئی اختلافات ہوئے ہیں. آپ دیکھیں گے تاریخ اٹھا کر، پہلے کچھ اور نظریہ تھا، بعد میں کچھ اور نظریہ آیا. اس سلسلے میں قرآن میں کوئی ایسی آیت یا کوئی ایسا کلام، ایسا جملہ نہیں ہے جس سے صراحت کے ساتھ یہ ثابت ہو کہ زمین ساکن و جامد ہے، ثابت ہے، یا زمین چل رہی ہے. صراحت کے ساتھ کہیں اس کا ذکر نہیں آیا ہے. سورج چل رہا ہے. جی جی، چلیے، بہت خوب. اور ایک سوال اور آیا ہے، اس کے لیے ہماری ناظرین کو ضرور بتائیں کہ روزے کی تعریف کھانے پینے اور جمع سے بچنے کا نام ہے. ایک صاحب کا کہنا یہ ہے کہ حالت حیض و نفاس میں روزہ رکھ سکتے ہیں کیونکہ معنی روزہ حیض نہیں ہے. اس مسئلے پر بالخصوص حضرت اگر کوئی دلیل ہو تو ارشاد فرمائیں. ہاں،
असल में कुछ दिनों पहले ये एक, बल्कि तारीख में इस फिरके का वजूद पुराना है जिसने ये कहा कि हालत हैज़ में भी औरत को रोज़ा रखना चाहिए, लेकिन अभी वक्त नहीं है कि उस फिरके के बारे में और उस फिरके की इस सोच को मानने वालों के बारे में हम कुछ तबसरा करें या उनका तफसीली रद्द करें। फिलहाल चूंकि आपने रोज़े की तारीफ की है और फिर ये पूछा है कि हैज़ कैसे माने रोज़ा है, देखिए रोज़े की तारीफ तो वही है, मुफ्तिरात सलात से रुकने का नाम, जैसा कि आपने बताया है कि खाने पीने जिमा करने से तुलूए आफ्ताब से लेकर तुलूए फज्र से लेकर गुरूब आफ्ताब तक रुकना है, इसी का नाम रोज़ा है। फिर हैज़ में क्यों रोज़े से रुका जाता है? हम इससे पहले भी आपको एक सवाल के जवाब में ये बता चुके हैं कि हम शरीयत और शरई अहकाम कुरान और अहादीस से अख्ज़ करते हैं, अपनी अक्ल से नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों के सामने उनका नुकसान दीन बताते हुए फरमाया, क्या ऐसा नहीं है कि जब तुम में से कोई हाइजा होती है तो वो ना रोजे रखती है और ना नमाज पढ़ती है? औरतों ने कहा, हाँ क्यों नहीं अल्लाह के रसूल। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाबन इरशाद फरमाया, यही तो उसके दीन का नुकसान है। इसका मतलब ये हुआ कि सहाबियात रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिन्ना वो रोजे नहीं रखती थी और उन्होंने उसको अपने दीन का नुकसान कबूल किया। इसका मतलब ये कि अगर रोजे रखने की इजाजत होती तो उन्हीं सहाबियात में से जिन्होंने ये पूछा था कि आपने हमें नाक़िसुल अक्ल व दीन क्यों फरमाया, हमारा नुकसान दीन क्या है, नुकसान अक्ल क्या है, उन्हीं सहाबियात में से कोई पूछती कि हम रोजा रख सकते हैं, चलिए हम रोजा रख लेंगे, तो फिर नुकसान दीन क्या होगा? किसी ने नहीं कहा। इसका मतलब ये कि सहाबा के दौर में भी औरतें हालत हैज में रोजा नहीं रखती थी। इस ताल्लुक से एक दूसरी हदीस भी है जो मुत्तफक अलैह है कि हजरत आयशा के पास एक साहबियाँ आई, उन्होंने पूछा कि हाइजा औरतों को रोजा रखने का हुक्म क्यों नहीं है, या हाइजा औरतों का हाल क्या है कि वो रोजा नहीं रखती हैं? तो हजरत आयशा ने उनसे फरमाया, अहरूरी के तुनंते, खुलासा ये कि उनको बताया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमें हैज के अय्याम में, जब हम रसूल करीम के ज़माने में हाइजा होते थे तो हमें क़ज़ाए सौम का हुक्म देते थे, यानी रोज़ों को क़ज़ा करने का हुक्म देते थे, और हैज के दिनों में न रखने का हुक्म देते थे। इसलिए कि क़ज़ा का हुक्म देना ये इसीलिए है कि न रखने का हुक्म है। अगर रखने की इजाज़त होती तो हमसे ज़्यादा रग़बत रखने वाले और दीनी अमाल में हमसे ज़्यादा सबकत रखने वाले, सबकत का जज्बा रखने वाले अहद रिसालत और अहद सहाबा में मौजूद थे। उन्होंने, किसी ने कभी कहीं रखा नहीं। आप कोई भी सबूत ऐसा नहीं पेश कर सकते जिसमें यह हो कि उन्होंने रोजा रखा। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी हाइजा को क़ज़ाए सौम का हुक्म दिया है, इसका सीधा सीधा मतलब यह है कि रोजा नहीं रखा जा सकता हालत हैज में। यह सही है कि पाकी रोजे की शर्त नहीं है, लेकिन हैज एक ऐसा उज़्र है जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुद क़ज़ाए सौम का हुक्म फरमाया है। अब इस सरी हदीस के होते हुए किसी तरह का कोई कयास या किसी तरह के अकली घोड़े दौड़ाना ये बिल्कुल गलत है। बहुत खूब, सुभान अल्लाह। जनाब वाहिद अली शमसी साहब, आपने सवालात किए, इसी तरह आप सवाल हमसे करते रहिए और मुफ्ती साहब उसके जवाब इनायत फरमाते रहें। प्रोग्राम दिलचस्पी के साथ आप हजरात देखते हैं और आगे भी इंशाअल्लाह देखते रहेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफिज।